आज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। सैयदा हिना नकवी हिदायत टीवी बर्मिंघम स्टूडियो के ताउन से अपने घर से माह रमज़ान का एक स्पेशल प्रोग्राम आपके सामने पेश कर रही है। नाज़रीन, आपको माह सयाम यानी खुदावंद मुतआल से कुर्बत का महीना बहुत बहुत मुबारक हो। ये वो महीना जो रूठे हुए रब को मनाने का महीना है, अपने गुनाहों को बख्शवाने का महीना है, ख़ुद को खोजने और रब को पाने का महीना है। तो इस महीने में आप तमाम बहन भाइयों की गई इबादत को पाक परवरदिगार रब मुतआल अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए। माह रमज़ान ये वो महीना जिसमें हम तदब्बर और तफक्कुर करें, हम अपने रब को पाने की कोशिश करें और हर वो अमल अंजाम दें जिससे हमारा रब हमसे राज़ी हो जाए, क्योंकि इंसान की खलकत का असल मकसद यही है कि वो सोचे कि वो इस दुनिया में क्यों आया था। और रमज़ान स्पेशल वो महीना है कि जिसमें हम अपने रब की इबादत को बढ़ चढ़ के अदा करते हैं और रब की कुर्बत और उसकी रज़ा हासिल करने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले तो इस दफ़ा यानी 2020 का रमज़ान का महीना बाकी मेरा ख़्याल है हर इंसान की तमाम उम्र के रोज़ों और महीनों से बिल्कुल मुख्तलिफ है। इससे कबल हम अपने रमज़ान को भरपूर तरीके से मनाते थे। अपने माह सयाम के रोज़ों को हम इबादत के ज़रिए मसाजिद में जाके अदा करते थे और उस रब की रज़ा हासिल करने की कोशिश करते थे। मगर इस साल चूँकि क्वारंटीन में हैं हम, क्योंकि हम आइसोलेशन में हैं, अपने आप को हमने सेल्फ़ आइसोलेट कर कोविड-19 की वजह से कर दिया। और ज़ाहिर है जो भी एक मूज़ी मर्ज़ है, एक वबा है जिससे अब तक न जाने कितने लाखों लोग जो हैं वो इस दुनिया से रुखसत हुए। सबसे पहले वो ख़ानदान, वो कम्युनिटीज़ जिनके घर वाले, जिनके प्यारे उनसे इस वबा की वजह से दूर हो गए, मैं उन तमाम बहन भाइयों से ताज़ियत पेश करना चाहूँगी। और इस्पेशली इस रमज़ान के मौके पे दुआ गो हूँ कि परवरदिगार वो लोग जो इस वबा की वजह से इस दुनिया से रुखसत हुए, जिनकी अमवात हुई, उनको उनकी बख्शिश हो, पाक परवरदिगार उनके दर्जात बुलंद करे और उनकी फैमिलीज़ को सब्र अता फरमाए। लेकिन इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ यही है कि रमज़ान हमें सिखाता है कि हम ओबीडियंट बने। रमज़ान हमें सिखाता है कि हम रब की रज़ा हासिल करें और रब चाहता है कि उसकी रज़ा उसके बंदों की खुशहाली या उसके बंदों की तरक्की या उसके बंदों की फ़लाह में है। और इस वक्त कोविड-19 में हमारी फ़लाह इसी बात में है कि हम घरों में रहें। हमारी फ़लाह इस बात में है कि हम सेल्फ़ आइसोलेशन में रहें, हम सोशल डिस्टेंसिंग के कॉन्सेप्ट को बरकरार रखें। इसीलिए हमारी अब तो दुनिया जो है वो सिमट के एक कूज़े में बंद हो गई। तो अब तमाम दुनिया में सेम हालात है। ये वाकई वो मसावात है जिसके बारे में कहा जाता है कि इस्लाम का भी कॉन्सेप्ट हमें मिलता है कि तमाम इंसान बराबर हैं। अब कोविड-19 की वजह से नो डाउट अब ये वो बीमारी है, ना देख रही है कि कोई बड़ा है, ना देख रही है कि कोई छोटा है। ऐसे में हम तमाम इंसान एक परचम तले, एक इंसानियत के परचम तले आ गए हैं। तो अब हमें अपनी इबादत में रमज़ान के मौके पे अपने तमाम बहन भाइयों को, बल्कि तमाम बनी नौ इंसान को याद रखना है, उनके लिए दुआएं करनी हैं। तो सबसे पहले तो मेरा यही मैसेज था रमज़ान के हवाले से कि हमें सबसे पहले तदब्बर और तफक्कुर करना है कि हमारा इस दुनिया में आने का जो मकसद है वो हमें हासिल करना है, क्योंकि इन दी एंड हम सबको इस दुनिया से रुखसत होना है, इस दुनिया से जाना है। तो हमारे ज़िम्मे उस रब ने जो भी एक काम हर इंसान के ज़िम्मे अपनी अपनी जगह पे, ये जिक्सॉ पज़ल है जो सब मिल के तो ये जिक्सॉ पज़ल कंप्लीट होता है। तो इसी तरीके से तमाम इंसानों का कोई ना कोई इस दुनिया में आने का मकसद है। तो उस मकसद को हासिल करने के बारे में सोचना ये हमारे लिए सबसे ज़रूरी काम होना चाहिए। और रमज़ान में हमें ये मौका मिलता है कि हम सोशलाइज़ होते थे इससे कबल। अब तक की जितनी ज़िंदगी जिस लोगों की इंसान की ज़िंदगी है, उन्होंने
مساجد میں جا کے رمضان کے خاص موقع پہ ایک دوسرے سے سوشلائز ہوئے، باہمی محبت کا اظہار کیا، بھائی چارے کا اظہار کیا، افطاریاں ہوتی تھیں، سحریاں ہوتی تھیں، پھر عبادات ہم ساتھ میں کرتے تھے، قرآن پاک ہم ساتھ میں پڑھا کرتے تھے، وہ ایک خوبصورت سا ماحول بنتا تھا۔ لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ خدا دلوں میں بستا ہے، خدا کو کسی مکان یا زمان کی ضرورت نہیں ہوتی۔ تو ہم اب چونکہ جیسے حالات ہیں، ہم انہی حالات کے مطابق اپنے آپ کو ڈھال لیں، اپنے گھروں میں بیٹھے ہوئے بھی ہم اپنے رب کو پا سکتے ہیں، کیونکہ رب تو دلوں میں بستا ہے۔ تو ہم اپنے رب کو، بلکہ اب ہمیں تھوڑا سا یہ موقع مل گیا کہ اس سے پہلے تو ہم ایک بھاگ دوڑ کی زندگی گزار رہے تھے، ہم نفسا نفسی کے عالم میں تھے، ہر انسان جس سے بات کرو وہ یہی کہتا تھا کہ ہمارے پاس وقت نہیں، ہمارے پاس وقت نہیں، ہماری بہت بیزی زندگی گزر رہی ہے۔ لیکن اب ہمارے پاس وقت ہی وقت ہے، کرنے کو کچھ بھی نہیں اور کرنے کو بہت کچھ ہے۔ ایسے کرنے کو کچھ نہیں کہ ہمیں اب ڈرائیو بھی نہیں کرنا، ہمیں باہر بے وجہ پھرنا بھی نہیں ہے، ہمیں جابس پہ بھی آلموسٹ سوائے گروسریز کے یا پیرامیڈکس یا میڈیکل فیلڈ سے جن کا تعلق ہے، سیکیورٹی سے جن کا تعلق ہے، جو لمیٹڈ سی چیزیں ہیں، لمیٹڈ سی جابس ہیں، ان سے لوگوں کا باہر جانا ہوتا ہے۔ ادروائز تو موسٹلی تقریباً تمام 90% جو کام ہے وہ گھر سے ہی ہو رہا ہے۔ تو ہم جیسے اب ہمیں ٹائم ملا ہے، ہمیں سوچنے کا موقع ملا ہے کہ ہمارا مقصد کیا ہے اس دنیا میں آنے کا۔ ہم سب کا کوئی نہ کوئی مقصد ہے، تو اس رمضان میں انشاءاللہ ہم اپنے گھروں میں موجود رہتے ہوئے اس مقصد کو پانے کی کوشش کریں گے۔ جی ناظرین، اور اس کے ساتھ اب ہم بڑھتے ہیں ہماری ایک پیاری سی چھوٹی سی ننھی سی بچی بطول، وہ جناب امام زمانہ کی دعا ہمارے ساتھ اس پروگرام میں شامل کرے گی، اور ہم اپنے پروگرام کو آگے اس دعا کے بعد بڑھاتے ہیں۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی ولیک حجت ابن حسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذا سعد وفی کل سعد ولی وحافظ وقائد وناصر وذلیل وعینا حتی تسکنوا ارضک طوع برحمتک متوا فیہا طویلا برحمتک ارحم الراحمین۔ اللہم صل علی محمد وعلی محمد۔ اللہ جل یا امام، اللہ جل یا امام، اللہ جل یا امام، لی خمسۃ شبیر کی بزم میں عذاب اور باد مجلس یک زبان
ہو کر پڑھے سب یہ دعا، رنجو مصیبت میں اگر کوئی بشر ہو مبتلا، ان ناموں کی تاثیر کو پڑھ کر وہ لے وے آزما، زنہار آ سکتی نہیں نزدیک اس کے کچھ بلا، رکھتا ہے جو ورد زباں آٹھوں پہر صبح ہو۔ یہ تھے ہمارے ساتھ سید مہدی نقوی اور ان کے ہم نوا، جنہوں نے بہت ہی آج کل کی وبا جو طاعون کی پھیلی ہوئی ہے، کووڈ-19، اس کے حساب سے دعا کی کہ لی خمسۃ اطفی بہا حر الوباء الحاتمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ وابناہما والفاطمہ۔ تو پاک پروردگار پنجتن کے صدقے میں تمام بنی نوع انسان کو اس موذی مرض سے نجات دلائے، اور اس رمضان کے خاص طور پہ ایام سیام کے صدقے میں پاک پروردگار دنیا میں جہاں جہاں بنی نوع انسان بس رہے ہیں ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، کیونکہ بات ہے احساس کی۔ کل تک شاید ہم لوگ دعا کرتے تھے کہ یا اللہ میاں ہر مومن مومنہ کی خیر ہو، پروردگار ہر مسلم مسلمہ کی خیر ہو، لیکن آج جب یہ وبا پھیلی تو ہم دعا گو ہیں کہ پروردگار تیرے بندوں کی خیر ہو، پروردگار بنی نوع انسان کی خیر ہو، اور ہر انسان کو اس موذی مرض سے بچائے۔ ناظرین، بار بار تکرار کووڈ-19 کی میں اس لیے کر رہی ہوں کیونکہ اس کی وجہ سے ہم سب کی زندگیاں بہت برے طریقے سے افیکٹ ہوئی ہیں۔ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی کو ڈپریشن میں مبتلا ہے، فزیکل بیماریوں میں مبتلا ہے، کیونکہ جب انسان کو یہ احساس ہو کہ میں آزاد ہوں یا میں اپنی مرضی سے کام کر رہا ہوں یا کر سکتا ہوں، تو وہ اتنے ڈپریشن کے عالم میں نہیں آتا۔ لیکن جب انسان کو وہی احساس ہو جائے کہ میں قید ہو گیا ہوں، تو تب انسان بہت سی بیماریوں میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ یہی بات ہے کہ ہم جو کل تک انسان کہتے تھے کہ ہم نے چاند پہ قدم رکھ دیا، ہم دوسرے جتنے بھی سسٹمز ہیں ان کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ہم نے کافی حد تک عبور بھی حاصل کر لیا، لیکن یہاں ہمیں پاک پروردگار کی خداوند متعال کی ذات نظر آتی ہے۔ اس کے بارے میں پتہ چلتا ہے کہ ہم انسان تو بہت لاچار ہیں، بہت بے بس ہیں، وہی رب العزت ہے جو اس کائنات کو چلا رہا ہے۔ ہر ایک انسان نے اپنی 1.5 انچ کی مسجد بنا لی، ایون کہ خدا سے بھی منحرف ہو گئے، انہوں نے اللہ کے وجود سے بھی انکار کرنا شروع کر دیا، لیکن اس کے باوجود بھی وہ پاک پروردگار اپنے بندوں کا احساس کرتے ہوئے ہر ایک کو رزق بھی دے رہا ہے، اولاد بھی دے رہا ہے، اور دولت بے بہا دے رہا ہے، صحت دے رہا ہے۔ کتنی نعمتیں ہیں جو اس پاک پروردگار نے ہمیں عطا کرتا گیا، ہم خطائیں کرتے گئے، اور وہ رب وہ ہماری خطاؤں کو درگزر کرتے ہوئے ہمیں وہ تمام چیزیں، تمام نعمتیں عطا کرتا گیا۔ لیکن
आज अगर जब ये वबा हमारे ऊपर आई, ये आफत हमारे ऊपर आई, तब हमें एहसास हुआ कि हम तो बहुत गलत रविश पे चल रहे थे। हम अपने रब की उन नेमतों को फॉर ग्रांटेड ले रहे थे, और अब जब वो नेमतें हमारे लिए बाइस से एक तरीके से हमें उन नेमतों से दूरी इख्तियार करनी पड़ी, तो तब हमें एहसास हुआ कि नहीं। और अभी भी देखिए क्या दूरी इख्तियार है, हमें खाना मिल रहा है, पीना मिल रहा है, इलेक्ट्रिसिटी है, गैस की हमारे घरों में कनेक्शंस हैं, और हमें टेलीफोन, मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक्स, क्या चीज़ है जो हमारे पास नहीं है। उस रब ने हमसे कुछ भी नहीं छीना। जितनी हमने अब तक हुक्म अदूली की है उस रब की, उसके हिसाब से तो हमें कुछ सरजनिश ज़रा सी भी नहीं हुई। लेकिन फिर भी बहुत से लोग ये कहते हैं कि ये अल्लाह का अज़ाब है। बेशक वो रब जो चाहे, उसके कब्ज़ाए कुदरत में तमाम कायनात है। वो रब जो चाहे जैसे चाहे वो कर सकता है। लेकिन हमें थोड़ा सा सोचने की ज़रूरत है कि अगर ये रब की तरफ से अज़ाब हो, तो रब तो एक कुन फयाकून की हम मारें, एक चुटकी में हम लोग सब तहस नहस वो परवरदिगार कर सकता है। लेकिन ये शायद हमारे लिए अवेकनिंग कॉल है। हम जो एक नींद में, एक गफलत में मुब्तला हुए हुए थे, तो ये परवरदिगार का ये भी एक एहसान है कि उसने हमें एक अवेकनिंग कॉल दी है कि ए बंदे, मैं तुझे सज़ा नहीं देना चाहता, मैं तुझे जहन्नुम का ईंधन नहीं बनाना चाहता। बस अपने रब की तरफ पलटा, अपने रब को याद कर, आइमा तहरीन से तमस्सुक कर। वो लोग जो आइमा तहरीन को पे यकीन नहीं रखते, वो जो ये सोचते हैं कि इमाम मेहदी अभी आने वाले हैं, यानी आने वाले से मुराद कि वो अभी उनकी विलादत होने वाली है, तो वो अपने किबले को दुरुस्त कर ले। क्योंकि हमारा ये यकीन है, अहले बैत के चाहने वालों का यकीन है कि उस रब ने इस दुनिया को हुज्जत से खाली नहीं रखा। तो हमारे कायम, हमारे हुज्जत, हमारे इमाम ज़माना हमारे गैब से हमारी मदद कर रहे हैं। बहुत सी जगह ऐसी होती हैं कि वाकई हमें एहसास होता है कि नहीं, कोई है जो हमारी मदद कर रहा है। मैं एक छोटा सा आपको वाक़या बताऊंगी क्योंकि पर्सनल चीज़ें मैं अपनी इसलिए शेयर करती हूँ कि मैं उससे गो थ्रू, मतलब उन चीज़ों से जब गुज़रती हूँ तब मुझे एहसास होता है कि नहीं, हमारा परवरदिगार हमें तन्हा नहीं छोड़े हुए। जैसे ही कोविड-19 का सारा ये मसला हुआ, तो मैं अपनी जॉब से वापस आ रही थी और सब चीज़ों के बारे में सुनाई दे रहा था कि इतने लोग मर रहे हैं, इतने, मैं बहुत कमज़ोर दिल की कह लो या बहुत अपने आप को वीक समझती हूँ बास पॉइंट्स पे आके। तो मैं ड्राइव कर रही थी, ड्राइव करते करते मैं रो पड़ी और मैंने कहा या अल्लाह, ये कोविड-19 का जो मसला है, अल्लाह मियाँ तू बंदों को बचा। अब मैं पहले दुआ करती थी अल्लाह मियाँ मोमिन मोमिनात को बचा, अब मैं दुआ करती हूँ अल्लाह मियाँ बनी नौ इंसान को बचा। तो मैं एकदम से वो कई अमवात का सुना उस दिन मैंने, तो मेरा दिल थोड़ा भर आया हुआ था, तो मैं रोने लगी ड्राइव करते करते। मैंने कहा या अल्लाह तू रहम फरमा, या इमाम ज़माना आप हैं लेकिन आप मदद को नहीं आ रहे। और यकीन जाने उसी पल, उसी लम्हे मुझे जैसे किसी ने एहसास दिलाया कि आई एम विद यू, आई एम विद माई मोमिनीन। और वो एहसास, वो कहते हैं ना कि जब आपको कोई नज़र नहीं आ रहा हो लेकिन आपको एहसास हो रहा कि मौला आपके साथ हैं, और एकदम से मेरे दिल को इत्मीनान मिल गया और मेरा जो रोना धोना था वो बंद हो गया। लेकिन ये बात बताने का मेरा मकसद ये है कि हम बाज़ दफ़ा कनेक्ट नहीं होते। हम सोचते हैं कि हम अगर एक ख़ास जगह पे जाएंगे जैसे इमाम बारगाह मस्जिद, तभी हम शायद अपना कनेक्शन बना सकेंगे। नो डाउट इमाम बारगाह मसाजिद में जाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मौलाए कायनात हज़रत अली अलैहिस्सलाम की शहादत मस्जिद में हुई। उससे हमें ये एक सबूत मिलता है कि मस्जिद में जाके नमाज़ पढ़ने की कितनी बड़ी अहमियत है, कि मौला को ज़रूरत लगी तो वो नमाज की हालत में थे। और मौलाए कायनात हज़रत अली अलैहिस्सलाम जिनकी शहादत अब 21 रमज़ान को होगी और उनकी ज़रूरत 19 रमज़ान को हुई थी, तो हमारे मौला की विलादत अगर हम देखें तो खाना काबा में नज़र आती है। तो उसी हिसाब से हज, रोज़े, नमाज और हमारी होली प्लेसेस पे जाना बहुत ज़रूरी है। लेकिन बाज़ औक़ात, बाज़ हालात वाक़यात की बुनियाद पे, बिना पे अगर हम जैसे आजकल नहीं जा सकते, तो हमारा रब तो हमारे दिल में बसता है, तो हम तो कहीं पे भी उससे कनेक्शन
بنا سکتے ہیں. اور وہ کنیکشن بنانے کی ہی ساری بات ہے. میں سمجھتی ہوں کہ ہمیں جو دلی قلبی جو سکون کی ہم بات کرتے ہیں وہ اس کنیکشن سے ہمیں خود بخود مل جاتا ہے. تو ناظرین جیسے میں بات کر رہی ہوں احساس کی، تو ایک اور بہت خوبصورت سا واقعہ ہے، وہ احساس کے اوپر ہی ہمیں وہ واقعہ ملتا ہے کہ کوفے میں بنو عباس کی حکومت تھی. ایک مومن جو اپنے رب سے، آئمہ طاہرین سے بہت زیادہ کنیکٹڈ تھا، اس کو خواب میں آیا کہ تم فلاں مجوسی کے پاس جاؤ اور مجوسی کے پاس جا کے کہو کہ اس بچی کی خواہش قبول ہو گئی اور تجھے آتش جہنم سے نجات مل گئی. یہ وہ بنو امیہ کا زمانہ تھا جہاں پہ کوفہ میں مختلف اور مذاہب کے بھی لوگ رہتے تھے. کرسچنز بھی تھے، جیوز بھی تھے، پارسی بھی تھے، تو اسی طرح مسلمان تو تھے. تو اسی حساب سے وہ جو مومن تھے انہیں وہ جب خواب آیا تو انہوں نے کہا کہ ایک مجوسی کے پاس جا کے میں یہ بات کہوں کہ تمہیں جہنم سے نجات مل گئی تو یہ کیسے ممکن ہے. تو انہوں نے اس کو خواب کو درگزر کیا. دوسری دفعہ پھر جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خواب میں آئے. تیسرے دن وہ پھر پریشان کہ میں جاؤں یا نہ جاؤں. تیسرے دن جب خواب آیا اور انہیں کہا کہ تم جاؤ اور جا کے اس کو کہو کہ تمہیں جہنم سے نجات مل گئی اور اس بچی کی دعا قبول ہوئی. اب یہ اس شیشو پنچ میں مبتلا تھا کہ اگر میں جاؤں تو وہ سب سے پہلے تو مجوسی کہے گا میں تو تمہارے رب پہ یقین نہیں کرتا، تو تمہارے خواب پہ میں کیسے یقین کر سکتا ہوں، یا میں تمہارے رسول پہ کیسے یقین کر سکتا ہوں. تو اس مجوسی کو احساس ہوا کہ یہ اہانت ہوگی میرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور میرے دین کی. تو مجوسی نے کہا لیکن ظاہر ہے مجھے اب یہ 3 دن متواتر ایک ہی خواب آیا تو اس کا اور جناب رسول خدا کے حوالے سے ہے تو اس کا مطلب ہے کہ مجھے جانا چاہیے. اب اس نے جا کے دق الباب کیا تو اس وہ مجوسی بہت قبیح عمل کرتا تھا، یعنی کہ ان لوگوں کے ہاں بیٹے اور بیٹی کی شادیاں بھی ایون کے ہوتی تھی. تو اس نے ابھی بیٹے اور بیٹی کی شادی بھی اپنے کی تھی آپس میں. تو اس طریقے سے وہ ظاہر اسلام سے وہ بالکل خارج ہوا تھا، اس سے کوئی دور واسطہ نہیں تھا. تو اس نے دیگے بنوائی اپنے گھر میں اور ابھی وہ ان کی کھڑا نگرانی کر رہا تھا. تو یہ مومن گئے اور انہوں نے جا کے کہا کہ میں نے خواب میں ایسے دیکھا ہے اور مجھے خواب میں اس طریقے سے تمہارے لیے پیغام ملا ہے. تو جیسے ہی انہوں نے وہ خواب بتایا کہ بچی کی دعا قبول ہوئی اور تمہیں جہنم سے نجات ملی، فوراً اسی لمحے اس مجوسی نے کلمہ پڑھا اور مسلمان. اس نے کہا کہ میں آج کے بعد لا الہ الا اللہ کہتا ہوں، محمد رسول اللہ کہتا ہوں اور میں علی ولی اللہ کہہ کے ایمان لے کے آتا ہوں. تو اس جو مومن تھے انہوں نے کہا کہ میں جاننا چاہتا ہوں کہ تمہارا کون سا عمل ہے جس نے تمہیں جہنم سے نجات دلا کے تمہیں جنت کی طرف لے کے آیا. تو مجوسی نے کہا کہ دیکھو ابھی میرے بچوں کی میں نے شادی کی اور اس میں میرے گھر میں میں بہت امیر ہوں، اپنے گھر میں میں نے نائی بلا کے باورچی بلا کے کھانے پکوائے، بہت ہنگامہ تھا، ہلا گلا تھا. اور میرے برابر کے مکان میں ایک بیوہ جس کے شوہر کچھ عرصہ قبل ہی اس کی جو تھی وہ وفات ہوئی تھی، اور وہ بیوہ اپنے بچوں کے ساتھ وہاں چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ وہاں رہتی تھی. وفات ہوئی، رشتہ دار کچھ دن تو کھانا لے کے آئے مگر اس کے بعد کسی نے بھی خیال نہ کیا. اب میرے گھر میں کھانوں کی جو خوشبو اٹھی تو میں اس کی نگرانی کر رہا تھا. تو میں نے سنا ایک بچی کہہ رہی ہے اپنی ماں کو کہ میرا دل چاہ رہا ہے، اتنے اچھے اچھے کھانوں کی خوشبو آ رہی ہے تو میرا دل چاہ رہا ہے کہ میں بھی کھانا کھاؤں. تو اس کی ماں نے کہا کہ دیکھو ہم مسلمان ہیں اور وہ مجوسی ہے، غیر مسلم ہے، ہمارے مسلمانوں نے ہمارا خیال نہیں کیا تو ہم یہ کیسے سوچ سکتے ہیں کہ ایک مجوسی ہمارا خیال کرے گا.
तुम खामोश हो जाओ, हमारा रब हमारी मदद करेगा। तो उस मजूसी ने कहा कि उस बच्ची का वो जुमला मेरे दिल को लगा और मैंने उसी वक्त मुसलमान बावर्ची को बुलाया और उसको कहा कि तुम खाने तैयार करो। और खाने जब तैयार हुए मैं अपनी नौकरानी के साथ लेके खाने उस खातून बेवा के घर गया और मैंने कहा कि ये खाने आपके लिए लेके आऊँ, लेकिन मैंने मुसलमान बावर्ची से बनवाए हैं। अब जब उस बेवा के साथ उसके छोटे छोटे बच्चे भी आए तो एक 5 साल की बच्ची ने तब ये जुमला कहा कि मैं अपने रब से दुआ करूँगी कि तुम्हारी बख्शिश हो जाए और मैं चाहूँ, मतलब उसकी वही वो जो जुमले उसने कहा कि बच्ची की ख्वाहिश जो थी वो कबूल हुई, तो मेरा रब जो है वो तुम्हें जहन्नुम से आज़ाद कराए। तो ये वो जुमला था जो उस बच्ची ने हल्की सी आवाज़ में कहा था, जो मैंने सुना था और उस बच्ची ने कहा था। तीसरा कोई शख्स नहीं था, वो माँ खाना लेके अंदर जा चुकी थी। अब मैं ये परेशान हूँ कि ये जुमला जो हम 2 लोगों को पता था, तुम्हारे ख्वाब में आके तुम्हारे नबी ने तुम्हें ये मैसेज दिया, इसका मतलब है तुम्हारा दीन सच्चा है। और उसके बाद मैं मुसलमान हो गया। तो अब देखें इस बात से, इस वाक़े, क्योंकि मैं जो अपनी ज़िंदगी में सबक चीज़ों से लेती हूँ वो वाक़यात से अपनी लाइफ को भी रिलेट करती हूँ कि वाक़यात होते हैं जो हमें याद रह जाते हैं और उनसे हम अपना कनेक्शंस बना सकते हैं। तो अब एक ये एहसास की ही बात है कि मुसलमानों ने उसका खातून बेवा का साथ नहीं दिया, लेकिन एक मजूसी जिसको रब ने तौफीक दी और वो फिर ईमान ले आया। इसी तरीके से हम भी अब जैसे रमज़ान का महीना चल रहा है और स्पेशली कोविड-19 की वजह से लोग बहुत बुरे हालों से गुजर रहे हैं, हम अपने घरों में अनवाओ इकसाम के खाने बना रहे हैं कि हम सहरी और अफ्तारी के एहतमाम कर रहे हैं। हम कभी ये सोचें कि वो लोग, स्पेशली इस वक्त आप देखें पाकिस्तान के हालात जो हैं वो काफ़ी ख़राब चल रहे हैं। लॉकडाउन का मतलब है यूके या यूरोप या वेस्ट के कंट्रीज़ जो हैं वो फिर जो एम्प्लॉयर्स हैं वो कॉम्पनसेशंस दे रही हैं या 80% गवर्नमेंट जो उनको बैकअप्स दे रही हैं ताकि वो अपने एम्प्लॉयज़ की तनख्वाहें देते रहें। यानी यहाँ पे कोई ना कोई मॉनिटरी सिस्टम चल रहा है जिसकी वजह से हमें सहूलियात, इकनॉमिकली हम इतने बुरे हालात में नहीं है। लेकिन अगर हम सोचें तो पाकिस्तान में वो मज़दूर जो सुबह के वक्त कमाता है और रात के वक्त जाके अपने बच्चों को खिलाता है, हमें उनके बारे में सोचना चाहिए और जिस कदर मुमकिन हो सके अपने टेबल्स, ठीक है अल्लाह ने रिस्क दिया है, आप अगर खुश खुराकी भी अप टू सम एक्सटेंट ठीक है, लेकिन अगर हम मौलाए कायनात और हम अहले बैत को देखें तो वो पानी के साथ खुश्क रोटी का नवाला पानी में डब्बो के उससे रोज़ा खोला करते थे, नमक से रोज़ा खोला करते थे। तो अब अगर हम वही पैसा बचा के पाकिस्तान या जो भी डेवलपिंग कंट्रीज़ या जो भी ऐसे कंट्रीज जिनमें मसाइल चल रहे हैं और जहाँ पे लोग इस वक्त लॉकडाउन की सिचुएशन से गुजरने की वजह से अपने सोर्सेज, अपने रिसोर्सेज पैदा नहीं कर सकते या वो अपने खाने पीने के रमज़ान में स्पेशली, तो हमें उनका ख्याल रखना चाहिए। बस नाज़रीन मेरी यही आपसे भी गुजारिश यही है कि हम ख्याल तो रखते हैं लेकिन हम सिर्फ फ़ोटो सेशन कराने के लिए या हम फेसबुक पे वो डालने के लिए कि हमने इतने लोगों की मदद की, इतने लोगों को हमने खाना दिया या इतने लोगों को हमने इमदाद पहुंचाई, उसकी बजाय अगर हम सही मानों में कि एक हाथ से दो दूसरे हाथ को उसका पता न चले, अगर हम उस तरीके से करें, मेरा ख्याल है वो ज़्यादा बेहतर है कि दूसरे की ईगो भी हर्ट ना हो, दूसरे की सेल्फ रिस्पेक्ट भी ख़राब ना हो, लेकिन उसकी मदद भी हो जाए। तो हमारा आज का सबसे पहला प्रोग्राम और उसके सबसे पहले प्रोग्राम में मैं यही लुब्बे लुबा प्रोग्राम का यही करूँगी कि प्लीज़ एहसास करें आज के दौर में, स्पेशली इन बुरे हालात में एक दूसरे का एहसास करें। एक दूसरे के एहसास तो के साथ साथ हम उन लोगों का एहसास करें जो वाक़यातन इस एहसास के मुस्तहिक हैं। जैसे अभी एक और मैं क्लिप देख रही थी तो उसमें खाना तकसीम किया जा रहा था, पाकिस्तान की ही बात है। तो एक खातून अपना खाना उस शख्स को जो भी प्रोवाइडर था उसको वापस करके ये कह रही हैं, जो राशन दिया जा रहा था, कि नहीं अभी मेरे पास 6 महीने का राशन मौजूद है, ये तुम किसी ऐसे शख्स को दो जिसके पास 2 वक्त की रोटी भी नहीं। देखिए ये कितनी बड़ी बात है कि हम अपने घरों में इवन यूके में रहते हुए होर्डिंग कर रहे हैं, एक की जगह 10-10 बैग्स खरीद के कि पता नहीं कल को क्या होगा। और
ہم اپنے گھر بھر رہے ہیں، اور وہ خاتون جس کے پاس صرف 6 اور پاکستان میں ہے، غریب ہے، کوئی امیر خاتون نہیں ہے، 6 مہینے کا 6 ویکس کا اس کے پاس، یا تھوڑے سے ٹائم کے لیے، اس نے 15 دن کا صرف اس کے پاس کھانا تھا، اور وہ کہہ رہی ہے کہ نہیں ابھی میرے پاس اتنا اناج ہے، یہ کسی اور کو دو جس کو زیادہ ضرورت ہے۔ تو میں نے اس خاتون سے یہ سیکھا، ڈیفینیٹلی ہم کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی سے کوئی نہ کوئی بات سیکھ رہے ہوتے ہیں، اور وہ پھر اپنی زندگی پہ اپلائی بھی کرتے ہیں۔ جیسے میں بہت سی چیزیں ہر وقت چھوٹے بڑے امیر غریب کام کرتے ہوئے لوگوں سے بہت سی چیزیں سیکھ رہی ہوتی ہوں، اور امید ہے کہ آپ سے بھی ناظرین میں فیڈ بیک بھی چاہوں گی کہ چونکہ ابھی اپنے گھر سے میں پروگرام کر رہی ہوں، تو اگر آپ کو کوئی سجیشنز دینی ہو یا فیڈ بیک دینی ہو تو آپ ہماری کنٹرول روم کی ٹیم کو کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، یا کوئی آپ میسج اور دینا چاہیں تو موسٹ ویلکم۔ ہم ایک دوسرے کا احساس کریں گے تو وہ رب ہمارا احساس کرے گا۔ بس اس کے ساتھ ہی ناظرین میں آپ سے اجازت چاہوں گی، پاک پروردگار آپ تمام بہن بھائیوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور رمضان میں کی گئی ہماری عبادات کو، ہماری قلیل عبادات کو کثیر جان کے وہ پروردگار ہمیں اس کی جزا اس صورت میں دے کہ یہ کووڈ-19 سے ہماری نجات ہو جائے اور مزید لوگوں کی اموات نہ ہو۔ بہت خوف ہے، بہت ہراس ہے، لیکن ہمارے پاس اہل بیت کا سایہ ہے، لیکن ہمارے پاس اہل بیت کا کنیکشن ہمارے ساتھ موجود ہے، تو بس ہم اسی کو لے کے آگے بڑھ رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت لینا چاہوں گی، اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں ہمیں اور ہدایت ٹیم کو ضرور یاد رکھیں۔ فی امان اللہ۔